रहीम क्लास 10th सब्जेक्ट उर्दू और बेटो हम पढ़ते हैं मौलाना हाली का खाका जो मौलवी अब्दुल हक साहब ने लिखा है। और आप पेज नंबर 66 निकालिए और लास्ट इक्तिबास देखिए इस पेज का। मैं पहले बुलंद खानी करूँगा, आप गौर से देखिए, उसके बाद मुश्किल अल्फाज के माने में बताऊँगा। तासुब इनमें नाम को न था। हर कौम व मिलत के आदमी से यकसान खुलूस और मोहब्बत से पेश आते थे। हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के बड़े हामी थे। जब कभी हिंदू मुस्लिम नज़ा का कोई वाक़ा सुनते थे तो इन्हें बहुत रंजो अफसूस होता था। तहरीर तकरीर में तो क्या, निजी और बेतकल्लुफ़ी की गुफ्तगू में भी उनकी ज़ुबान से भी कोई कलमा ऐसा नहीं निकला, कोई कलमा ऐसा सुनने में नहीं आया जो किसी फिरके की दिल आज़ारी का बाइस हो। बल्कि अगर कोई ऐसी बात कहता तो बुरा मानते और नसीहत करते थे। बेतासुबी का वसफ उन्हीं लोगों में पाया जाता है जिनकी तबीयत में इंसाफ होता है। नामो नमूद छूकर नहीं गया था, वरना शोहरत वो बद बला है कि जहाँ भी आती है कुछ न कुछ शेखी आ ही जाती है। हमारे शायरों में तो ताली ऐब ही नहीं रही बल्कि शेवा हो गई है। वो सीधी सादी बातें करते थे और जैसा कि आम तौर पर दस्तूर है, बातों बातों में शेर पढ़ना, बहस करके अपनी फजीलत जतलाना और इशारे किनाए में दूसरे की ताकीर और दर पर्दा अपनी बड़ाई दिखाना उनमें बिल्कुल न था। हाँ, शहर में अलबत्ता कहें ताली आ गई है, मगर वो भी ऐसे लतीफ़ पैराए में कि खाकसारी का पहलू वहाँ भी हाथ से जाने नहीं पाया। मसलन माल है नायाब पर गाहक है उससे बेखबर, शहर में खोली है हाली ने दुकान सबसे अलग। बेटो पहले इस इक्तिबास के ये जो दो इक्तिबास मैंने पढ़े हैं उनके लफ्ज़ मुश्किल अल्फाज के माना आप देखिए। तासुब का मतलब माने है जिद हसद, यकसान का माने है बराबर, हामी का माने है मददगार, नज़ह का माने है लड़ाई, रंज का माने है दुख, दिल आज़ारी का मतलब है दिल दुखाना, वसफ का मतलब है सिबत, नामो नमू का मतलब है नुमाइश, बद भला बुरी ऐब, ताली अपनी बड़ाई बयान करना, शेवा तरीका, तहकीर हकारत नफरत, नायाब का माना है बेटो कामयाब, गाहक का मतलब है खरीदार, नुमाइश का मतलब है दिखावा। बेटो आप दोबारा किताब पर नजर रखिए। तासुब उनमें नाम को न था, यानी मौलाना अब्दुल हक साहब कहते हैं तासुब यानी जिद नफरत हसद ये मौलाना हाली में नाम को न था, यानी बिल्कुल न था। हर कौम व मिलत के आदमी से यकसान सलूक और मोहब्बत से पेश आते थे, यानी हर कौम और हर मिलत के आदमी यानी हिंदू मुसलमान सिख ईसाई पादरी पारसी वगैरह सबों के साथ यकसान यानी बराबरी का सलूक और सबों के साथ मोहब्बत से पेश आते थे। हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के बड़े हामी थे, यानी हमेशा चाहते थे हिंदू मुस्लिम में इत्तेहाद होना चाहिए था और हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के उनके इत्तेफाक के बड़े मददगार थे। जब कभी हिंदू मुस्लिम नज़ा की को कोई वाक़ा सुनता है, इत्तेफाकन जब किसी वक़्त हिंदू और मुसलमानों के दरमियान कोई लड़ाई झगड़ा का वाक़ा होता था और जब हाली को उसकी खबर मिलती थी तो उन्हें बहुत रंजो अफसूस होता था, वो बहुत दुखी होते थे। यानी उन्होंने कभी तकरीर और तहरीर में कोई कलमा ऐसा नहीं कहा, कोई बात ऐसा नहीं कही जिससे किसी फिरके की दिल आज़ारी हो। यानी निजी महफिल में भी कभी बेतकल्लुफ़ी की गुफ्तगू में उनकी ज़ुबान से कोई ऐसी बात नहीं निकली जिससे किसी फिरके की दिल आज़ारी यानी किसी फिरके का दिल दुखाने का वजह बना हो। बल्कि अगर कोई ऐसी बात कहता, यानी अगर उसके महफिल में कोई ऐसी बात कहता यानी फिरका वारी की किसी के दिल आज़ारी की बात कहता तो उसे बुरा मानते थे और नसीहत करते थे कि ऐसा नहीं होना चाहिए। बेतासुबी का वसफ उन्हीं लोगों में पाया जाता है। ये अब्दुल हक साहब कहते हैं यानी जिद से मुबरा वही लोग होते हैं
جن کی طبیعت میں انصاف ہوتا ہے. نام و نمود چھو کر نہیں گیا، یعنی نمائش دکھاوا ان کو نہیں لگا، یہ بیماری ان کو نہیں تھی. ورنہ شہرت وہ بد بلا ہے، یعنی شہرت کا مطلب ہے مشہوری، وہ بد بلا، وہ بری عیب ہے جس سے مزاج میں کچھ نہ کچھ شیخی آ ہی جاتی ہے. ہمارے شاعروں میں تو تعالی عیب ہی نہیں. تعالی کا مطلب ہے بیٹو اپنی بڑائی بیان کرنا، اپنی تعریف کرنا. یہ شاعروں میں یہ عیب نہیں بلکہ ان کا طریقہ بن گیا، ان کا شیوا بن گیا. وہ سیدھی سادھی بات کرتے تھے، اور جیسا کہ عام دستور ہے باتوں باتوں میں شعر پڑھنا، بحث کر کے اپنی فضیلت، اپنی بڑائی جتلانا، اشارے کنایے میں دوسروں کی حقارت کرنا، پس پردہ اپنی بڑائی دکھانا، یہ بالکل حال ہی میں نہیں تھا. ہاں، اگر شاعر میں کہیں کوئی تعالی آ گئی ہے، یعنی کوئی اپنی بڑائی کا کوئی اشارہ آیا، اور وہ بھی اس پیرائی میں بیان کیا کہ خاکساری کا پہلو وہاں سے بھی ہاتھ سے جانے نہیں دیا. ہاں بیٹو، مثلا مال ہے نایاب پر گاہک ہے اس سے بے خبر. بیٹو مال سے یہاں مراد ہے وہ تعلیم، وہ جدید تعلیم جس سے مولانا حالی اور اس کی پوری ٹیم پسماندہ ہندوستانی مسلمانوں کو روشناس کرانا چاہتے تھے. یہ تعلیم، یعنی یہ جدید تعلیم ہندوستان میں جو بھی ادارے، جو خاص کر جو مسلمان ادارے چلاتے تھے، ان اداروں میں جدید تعلیم نہیں تھی. اس لیے جدید تعلیم چونکہ انگریزوں کی تعلیم مانی جاتی تھی، لہذا ہندوستان کے مسلمان نیتا جو تھے، مسلمانوں کے جو اس وقت کے بڑے بڑے علماء تھے، انہوں نے مولانا حالی کو بھی، سر سید احمد خان کو بھی، اور اس کی پوری ٹیم کو بھی لعن طعن کا شکار بنایا. اس لیے حالی کہتا ہے کہ میرے پاس، یعنی ہماری ٹیم کے پاس جو جدید تعلیم کا سودا ہے یہ نایاب ہے، یعنی یہ بہت کم ہے، لیکن گاہک ہے اس سے بے خبر. گاہک کا مطلب ہے یہ ہندوستانی مسلمان، وہ اس کی قیمت سے بے خبر ہے، یعنی وہ اس کی قدر و قیمت نہیں جانتے ہیں. شہر میں کھولی ہے حالی نے دکان سب سے الگ، یعنی حالی نے جو شہر میں تعلیم کا دکان کھولا ہے، یہ ان دکانوں سے، ان اداروں سے الگ ایک ادارہ ہے جہاں تعلیم دی جاتی ہے، جہاں جدید تعلیم دی جاتی تھی. یعنی اس تعلیم کا مقصد تھا کہ ہندوستانی مسلمانوں کو تھوڑا آگے لانا تھا، تاکہ یہ اپنی وہ بے بسی اور قسم پرستی کی حالت جو ان کی تھی وہ ان سے دور ہو جائے. یہ مطلب سر سید احمد خان کا تھا اور سر سید احمد خان کی پوری ٹیم کا تھا، لیکن ان کو ہمیشہ تنقید اور تحقیر کا نشانہ بننا پڑا. ان کو حتیٰ کہ ان کو لوگوں نے، ہندوستان کے دوسرے لوگوں نے ان کو مردود تک کہا، لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری، انہوں نے برابر مسلمانوں کی خدمت کی. شکریہ بیٹو، اس سے آگے ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے. یاد کرو اور خود بھی اس کو پڑھو. شکریہ.